बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, कभी-कभी आप ऐसा कुछ करते हैं कि जिसको लोग जब जज करते हैं तो कहते हैं कि ये सही नहीं किया। लेकिन अगर आप उसकी डेप्थ में जाएँ तो आप मानेंगे इस बात को कि उसने अपने हक़ के लिए किया और शायद दुरुस्त ही किया। क्या आप इस कहानी को सुनने के बाद समझते हैं कि इस खातून ने सही किया? तो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। नहीं समझते तो क्यों नहीं समझते, ये भी बताइएगा। ये लड़की जो है, इसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, पाकिस्तान के शहर कराची से है। एक मुतवस्सित घराने की ये लड़की थी और शक्ल-ओ-सूरत से अच्छी खूबसूरत थी, पढ़ी-लिखी थी। पढ़ी-लिखी से मतलब ये बैचलर्स किया हुआ था इसने, और बैचलर्स करने के बाद जिस तरह माँ-बाप को एक ख़्वाहिश होती है कि बेटी की शादी हो जाए, अच्छी जगह हो जाए, तो ऐसे ही इसके माँ-बाप की भी ख़्वाहिश थी और ऐसे में रिश्ते आने शुरू हुए। कुछ रिश्ते ऐसे थे जो बड़े ही मुनासिब थे, लेकिन कुछ रिश्ते ऐसे थे जो बिल्कुल ही गैर मुनासिब थे। ऐसे में इस लड़की की भी एक ख़्वाहिश थी। इसने अपनी माँ से कहा कि मैं मुल्क से बाहर जाकर सेटल होना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरी शादी मुल्क से बाहर हो, मैं दुनिया देखना चाहती हूँ। और फिर वो देख रही थी कि बहुत से रिश्ते ऐसे आ रहे थे जो ऐसे घरानों के थे जहाँ पे ज़िंदगी बड़ी घुट-घुट कर उसको गुज़ारनी पड़ती। तो उसने अपनी माँ से ये कहा कि मुझे इस पर भी कोई एतराज़ नहीं होगा कि अगर कोई सेकंड मैरिज वाला बंदा हो, लेकिन शादी मैंने बाहर करनी है। इसकी वालिदा जो है वो एक समझदार खातून थी, उनको पता था कि हमारे घर के हालात इतने अच्छे नहीं, बेटियाँ मेरी अभी और भी हैं, और ऐसे में उन्होंने यही सोचा कि अगर कोई दूसरी शादी वाला शख़्स हो जिसके अपने बच्चे ना हों, तो ऐसे इसमें कोई बुराई नहीं, कबाहत नहीं, और मैं अपनी बेटी को अच्छी जगह पे ब्याह दूँ, उसकी ज़िंदगी मुस्तक़बिल अच्छा हो जाए। ऐसे में उन्होंने जो रिश्ता कराने वाली एक खातून थी, उनसे भी ये बात की और उनसे कहा कि कोई ऐसा रिश्ता हो कि अच्छा खाता-पीता लड़का हो, शरीफ लोग हों, लेकिन बाहर रहते हों। अब ऐसे में एक रिश्ता आता है इस बच्ची के लिए, और ये रिश्ता आता है कनाडा से। और कनाडा से जब ये रिश्ता आता है तो ये शख़्स जो है, इसकी पहले शादी हुई थी, शादी से इसकी डिवोर्स हो गई थी। डिवोर्स के बाद ये जो शख़्स है, इसका एक बेटा भी था, लेकिन वो बेटा जो है वो पहली बीवी ले गई थी। तो ये रिश्ता जो है इनके घरवालों को पसंद आया, क्योंकि लायबिलिटी उनको उसके ऊपर कोई और नज़र नहीं आती थी। उसके एक ही बहन, एक ही भाई था, दोनों शादीशुदा थे, और पूरी फैमिली जो है कनाडा में सेटल थी, और इनके बारे में अच्छी उन्होंने कुछ बातें सुनी, और उसके बाद उन्होंने फ़ैसला किया कि अपनी बेटी का रिश्ता यहाँ पे कर देते हैं। अब बेटी को भी रिश्ता दिखाया। लड़का जो है, अब ये बच्ची जो है ये उस वक़्त 21 साल की थी, और वो जो लड़का है वो तकरीबन 36-37 इयर्स का था, यानी कि तकरीबन 15-16 साल का बीच में दोनों के फ़र्क था। अब यहाँ पर लड़की ने जो है एक अच्छा रिश्ता जाना, और देखने में शक्ल-ओ-सूरत में वो लड़का अच्छा था, वेल एस्टेब्लिश था, वहाँ पे उसका अपना बिज़नेस भी था, और रहता भी कनाडा में था, तो उसने फ़ौरन हाँ कर दी। शादी हुई, हँसी-खुशी इसको रुख़सत किया गया, और ये रुख़सत होने के बाद कुछ अरसे के बाद इसके कागज़ात तैयार हुए, अपने मियाँ के साथ ये कनाडा चली गई, और ये बहुत खुश थी, ज़िंदगी के शुरू के दिन बड़े प्यारे थे, और इसको लगा कि जो मैं चाहती थी वो मुझे मिल गया। आहिस्ता-आहिस्ता जब ज़िंदगी साथ गुज़ारनी शुरू की, तो इसे अंदाज़ा हुआ कि इसका शौहर जो है तबीयत का बड़ा सख्त है, बहुत जल्दी उसे गुस्सा आ जाता है, छोटी-छोटी बात पे हाइपर हो जाता है। तो उसने बहुत ख़्याल करना शुरू किया, क्योंकि उसको मालूम था कि रिश्ता मैंने अपने शौक़ से किया है। अब मैं दूसरे मुल्क में हूँ, मेरी ज़िंदगी की जो ख़्वाहिशात थी वो पूरी हो रही हैं, तो मुझे भी कुछ चीज़ें बर्दाश्त करनी है, और उसने अपने आप को इस बात के लिए राज़ी किया, और अपने शौहर की छोटी-छोटी बातें, बड़ी-बड़ी बातें, उनको आहिस्ता-आहिस्ता इग्नोर करना शुरू किया। अब ये शख़्स जो है ये आहिस्ता-आहिस्ता इस पर हावी होना शुरू हुआ। पहले इसे छोटी-छोटी बातों पे डाँटता था, फिर बड़ी-बड़ी बातों पे डाँटता था, फिर उसके बाद हर चीज़ पे डाँटता था, टोकता था। उसके चलने के अंदाज़ पे, बैठने के अंदाज़ पे, खाने के अंदाज़ पे, ज़रा-सी चीज़ देर हो जाती, दरवाज़ा खुलने में देर हो जाती, हर चीज़ पे उस पे गुस्सा करता। कहते हैं कि जब कोई बंदा दबता जाता है ना, तो उसे अगला दबाए ही जाता है। कभी-कभी अपने लिए आवाज़ उठानी चाहिए, बल्कि हमेशा अपने लिए आवाज़ उठानी चाहिए। आवाज़ उठाने का मतलब ये नहीं कि बदतमीज़ी करें। अब यहाँ पर उसका हाथ भी खुलना शुरू हो गया, और उसके बाद जब उसने देखा कि ये तो किसी बात का मुझे उस तरह जवाब नहीं देती, तो अब वो गुस्सा करके उसको थप्पड़ भी लगा देता, कि उसे लगता था कि ये जो है ये ढीठ है। वो उसे कहता था तुम ढीठ हो। और ये कहती है कि मैं हर तरह से कोशिश करती, लेकिन कभी उसे नमक ज़्यादा लगता, कभी उसे चीनी कम लगती। वो कहती है कि मैं जितनी भी कोशिश करती, लेकिन कभी कुछ ज़रा-सा भी हो जाता तो मेरे सारे किए कराए पे पानी फिर जाता। कहती मैं बहुत दुखी होती थी, अकेले में रोती भी थी, लेकिन फिर ये मेरी ख़्वाहिश थी जो पूरी हुई, तो मैं बर्दाश्त भी करती थी। फिर वो कहती है कि हमारे यहाँ मशरक़ी औरतों को एक प्यार भी हो जाता है, अपने शौहर से वफ़ा भी होती है, तो वो भी मुझे हो गई थी। तो कहती है कभी-कभी उसका मूड अच्छा भी होता था, कभी-कभी हम कुछ अच्छे लम्हात भी गुज़ार लेते थे। लेकिन ऐसे में वो कहती है कि एक दिन मैंने उसके फ़ोन पर देखा कि वो किसी खातून से चैट कर रहा था, और उसके जो मैसेजेस मैंने पढ़े, जब वो बाथरूम गया, उसका फ़ोन बिस्तर पर रह गया, तो मेरे पाँव तले ज़मीन निकल गई। उसे पता लगा कि वो उसके साथ फ़िज़िकल रिलेशनशिप में भी है। इस बात ने उसको तोड़ दिया।
جب اس کا شوہر باہر آیا اور اس نے اس سے سوال کیا تو اس نے اس کو مارنا شروع کر دیا کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی میرا فون اٹھانے کی۔ اس شخص کو یہ گمان ہو گیا تھا کہ میں جو بھی کروں گا یہ مجھے برداشت کرے گی۔ اب اس کی ہمت اتنی بڑھ گئی تھی کہ اپنی چوری پکڑے جانے پر، اپنا گناہ پکڑے جانے پر بھی وہ اس کو اوپر سے ہی آ رہا تھا، اس کو مار رہا تھا، پیٹ رہا تھا، دبا رہا تھا اور اپنا حق سمجھتا تھا کہ میں جو مرضی کروں مجھے کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ اس کے نزدیک وہ ایک چھوٹے گھر سے لڑکی بیاہ کر لایا تھا اور اس کو دبا سکتا تھا، اس کو کچھ بھی کہہ سکتا تھا اور اسے کچھ بھی کہنے کا حق نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ابھی تک اس کی گود ہری نہیں کی تھی۔ اس چیز کا بھی اس کو ایک تھا کہ شاید اگر میرے یہاں اولاد ہو جاتی تو میرے ساتھ اس کا اچھا سلوک ہوتا۔ آخرکار اللہ نے اس کو اولاد کی نعمت سے نوازا۔ کچھ عرصے کے بعد اس کے گھر میں خوشی کی خبر آئی۔ اس نے کہا کہ میں نے سوچا کہ شاید اب یہ بدل جائے گا، لیکن وہ کہتی ہے کہ وہ تو پہلے سے بھی زیادہ ظالم ہو گیا۔ ایون وہ کہتی ہے کہ وہ دن میں نے اتنی مشکل سے کاٹے، اور جب میرے ہاں ولادت ہوئی ایک بیٹی کی تو اس نے مجھے کہا کہ تم تو بہت ہی چھوٹی ہو اور تم نے دیکھو بیٹی پیدا کی، میری پہلی بیوی سے تو میرا بیٹا ہے، وہ وارث ہے، تم نے تو مجھے وارث بھی نہیں دیا۔ کہتی ہے کہ میں بڑا روئی اس دن، میں بہت روئی، میں تو سمجھی تھی کہ یہ کینیڈا میں رہتا ہے، پڑھا لکھا ہے، اس کو سمجھ ہوگی، شعور ہوگا، لیکن اس کو تو اپنی بیٹی سے بھی پیار نہیں۔ یہاں پر اس کی ایک دوست بنتی ہے جو کہ کینیڈا میں ہی بڑے عرصے سے رہتی ہے۔ کبھی کبھی وہ اس سے دکھ سکھ کر لیتی تھی، جب اس کا شوہر باہر گیا ہوتا تھا وہ دونوں بیٹھتی تھیں، چائے پیتی تھیں۔ اس کی دوست نے آہستہ آہستہ جب اس کا حال جانا تو اس نے اس کو آہستہ آہستہ اپنے رائٹس کے لیے بولنے کا کہا۔ اسے کہا تم کہاں رہ رہی ہو، تمہیں نہیں معلوم، تم یہاں پر اپنی آواز کیوں نہیں اٹھاتی، تم کیوں نہیں پولیس کو بتاتی کہ تمہارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ کہتی ارے نہیں، میرے شوہر کی بے عزتی ہو جائے گی۔ اسی طرح یہ وقت گزرتا رہا اور ایک دن وہ شخص جو ہے گھر میں ایک عورت کو بھی لے آیا اور لے کر سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا اور اسے کہا کہ تم نے ادھر نہیں آنا۔ یہ کہتی ہے کہ اس دن میں بہت روئی۔ پھر جب وہ چلی گئی تو مجھ سے رہا نہیں گیا، میں نے اپنے شوہر سے آ کر لڑائی کی۔ جب میں نے لڑائی کی تو اس نے مجھے بہت مارا، اتنا مارا کہ میرے چہرے پر نشان پڑ گئے، میرے جسم پر نشان پڑ گئے۔ کہتی ہے کہ اگلے دن میری دوست آئی، میرا شوہر کام پہ گیا تھا، میرے پاس بیٹھی، اس نے میرا حال دیکھا، میں نے چھپانے کی کوشش کی لیکن اس کو پتہ لگ گیا اور اس نے فوراً ہی کہا کہ پولیس کو بلاؤ۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے اسے روک دیا اور وہ ناراض ہو کے چلی گئی کہ تم کیسی عورت ہو، تم کیسے برداشت کر رہی ہو۔ پھر وہ کہتی ہے کہ اس نے روز میرے گھر آنا شروع کیا جب میرا شوہر نہیں ہوتا تھا اور مجھے آہستہ آہستہ سمجھانا شروع کیا، اور آہستہ آہستہ مجھے بھی یہ لگنے لگا کہ واقعتاً جو میرا نہیں، میری بچی کا نہیں، تو میں نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے رہ کر۔ اس نے مجھے کہا کہ اب تو تمہارے نشان مٹ گئے، لیکن اب یہ تمہارے ساتھ دوبارہ ایسا کرے تو تم نے خاموش نہیں رہنا۔ وہ کہتی ہے کہ اگلی دفعہ میرا شوہر جو ہے اسی طرح سے ایک عورت کو لے کر آیا۔ کہتی ہے کہ میں جب وہ کمرے میں چلا گیا تو میں سن سی ہو گئی، میں چپ ہو گئی۔ جب وہ لڑکی چلی گئی تو میں اپنے شوہر کے پاس گئی، میں بولنا چاہتی تھی لیکن مجھ سے بولا نہیں گیا، مجھے اپنی پچھلی مار یاد آ گئی، میں چپ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میری دوست جب اگلے دن آئی، میں نے اس کو یہ سب بتایا تو اس نے مجھے بہت برا بھلا کہا۔ اس نے کہا کہ یہی تو موقع تھا، تم لڑتی، وہ تمہیں مارتا اور تم پولیس کو بلاتی۔ یہ حیران بھی ہوئی لیکن پھر اس نے سوچا۔ اس کے بعد جب تیسری بار اس نے دیکھا کہ وہ اسی طرح سے ایک اور لڑکی کو لے کر گھر آیا ہے، اس دن اس نے اس لڑکی کی موجودگی میں ہی چھوڑ ڈال دیا۔ کہتی کہ میں اندر سے ڈری ہوئی تھی لیکن میں نے سوچا کہ بس آج نہیں تو کبھی نہیں۔ وہ کہتی ہے کہ اس میں میری دوست کا بڑا کردار تھا، اس نے مجھے بڑی ہمت دی تھی۔ اسی وقت اس نے مجھے مارنا پیٹنا شروع کیا، جس وقت اس نے مجھے مارنا پیٹنا شروع کیا تو میں نے اس ٹائم اپنی دوست کو کال ملا دی۔ وہ یہ سب سن رہی تھی اور اس نے اسی وقت فوراً ہیلپ لائن پہ فون کیا اور وہاں پہ تھوڑی ہی دیر میں پولیس آ گئی۔ میرا شوہر پریشان ہو گیا کہ اس نے تو فون نہیں کیا، ہمارے کھڑے کھڑے ہی پولیس آ گئی، اور اس کے بعد وہ اندر داخل ہوئی۔ وہاں پر انہوں نے اس کے شوہر کو دیکھا، اس کی بے وفائی کو دیکھا اور اس کی مار پیٹ کو دیکھا اور اس کے بعد اس کو گرفتار کیا۔ اس کے بعد اس لڑکی نے باقاعدہ طور پر اپنی دوست کے بتانے پر ایک لائر سے ڈسکس کرنے کے بعد اپنا کیس جو ہے پٹ اپ کیا خلا کے لیے، طلاق کے لیے، اور پھر وہاں کے قوانین کے مطابق اسے اپنے شوہر کی آدھی جائیداد بھی ملی، اس کو پیسہ بھی ملا، اس کو ویلفیئر فنڈ سے بھی پیسے ملے کہ اس نے اپنی بچی کو پالنا ہے، اور بڑا کچھ اس کو ملا اور اس کے لیے زندگی آسان ہوئی۔ اس کو وہاں کی نیشنلٹی تو مل ہی چکی تھی، پی آر اس کو مل چکا تھا، تو اس نے پھر اس کے بعد باقاعدہ طور پہ اپنی زندگی کا آغاز کیا، دوبارہ سے اپنی پڑھائی کو شروع کیا، اپنی بچی کے لیے وہ کھڑی ہوئی اور آج وہ ایک باوقار زندگی گزاری ہے۔ اور وہ کہتی ہے کہ سب کو چاہیے، خواتین کو چاہیے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں، اپنی آواز جو ہے اسے دبائیں نہیں، اور اس طرح سے گھٹ گھٹ کر زندگی مت گزاریں، خاص طور پہ جب آپ ایک ایسے ملک میں ہیں جہاں پر رائٹس کا بڑا خیال کیا جاتا ہے، اور خواتین کے رائٹس کا تو بہت خیال کیا جاتا ہے۔ بتائیے گا مجھے کہ کیا اس خاتون نے ٹھیک کیا کہ نہیں ٹھیک کیا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔